अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आइए अपने हमसाए अफ़गानिस्तान पर इसके अपने बेटों यानी तालिबान हुकूमत का एक साल मुकम्मल होने पर अफ़गानिस्तान पर एक नज़र डालते हैं। मगर इससे पहले तालिबान के टेक ओवर को मुख्तसरन याद करते हैं। 15 अगस्त 2021 को तालिबान ने दारुल हुकूमत काबुल का मुहासरा किया तो उस वक़्त के अफ़गान सदर डॉक्टर अशरफ गनी डॉलरों से भरे सूटकेस लेकर मादरे वतन से फ़रार हो गया। अशरफ गनी के काबुल से फरार के साथ ही तालिबान ने बिना किसी मुज़ाहमत के काबुल और मुल्क का कंट्रोल संभाल लिया। वैसे इससे पीछे की कहानी यह है कि दोहा में होने वाले मुज़ाकरात में तालिबान ने अमेरिका को अपने मुल्क से इनखला के लिए 31 अगस्त 2021 की डेडलाइन दी थी, जिसे खौफजदा अमरीकी फ़ौज ने 31 अगस्त से पहले ही पूरा कर दिया। 20 साल अफ़गान कब्जे के बाद दुनिया की वाहिद सुपर पावर अमेरिका ने वियतनाम से भागने के अपने ही रिकॉर्ड को कई गुना बेहतर किया। वहीं इसी जिल्लत आमेज इनखला ने भरपूर अक्सरियत के साथ बरसर इक़्तिदार आने वाले डेमोक्रेटिक सदर जो बाइडन और अमेरिका को जिल्लत की गहराइयों में धकेल दिया। यहाँ तक कि अमेरिका के मुस्तकिल इत्तेहादी बरतानिया के उस वक़्त के वज़ीर ख़ारजा और वज़ीर आज़म ने बबांगे दोहल कहा कि अमेरिका दुनिया की सुपर पावर नहीं रहा। 31 जुलाई 2022 को काबुल पर ड्रोन हमला करके अलकायदा के सरबराह डॉक्टर अयमन ज़वाहिरी को शहीद करने के दावे का मकसद अमेरिका और जो बाइडन की हुकूमत को उसी जिल्लत से निकालने की एक कोशिश और इसी साल नवंबर में होने वाले वस्त मुद्दती इंतखाबात में अपनी जीत यकीनी बनाना है। नाज़रीन, अभी तक पाकिस्तान समेत दुनिया के किसी भी मुल्क ने तालिबान हुकूमत को बाकायदा तस्लीम नहीं किया, लेकिन एक तरह से इमारत इस्लामिया अफ़गानिस्तान की हुकूमत को तस्लीम कर भी लिया गया है। और इस बात का सबूत यह है कि दुनिया के अक्सर ममालिक के सरकारी हुक्काम अफ़गानिस्तान का दौरा करते रहते हैं। दौरा करने वाले इन अहम तरीन ममालिक में पाकिस्तान, चाइना, रूस, मुत्तहदा अरब इमारात और कतर शामिल हैं। तालिबान हुकूमत का एक साल मुकम्मल होने पर हुकूमत के मरकजी तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि हमारी अब तक सबसे बड़ी कामयाबी यह है कि हमने 20 साल के बाद बिल आखिर अपनी सरजमीन को काफिरों के नापाक वजूद से आज़ाद करवाया। इनका मजीद कहना था कि अमरीकी कब्जे के इन 20 सालों के दौरान तकरीबन 100 अफराद रोजाना की बुनियाद पर हलाक होते रहे, जबकि अब ऐसा नहीं, क्योंकि अब अमन कायम हो चुका। अगर अफगानिस्तान की मईशत की बात की जाए तो सूरत हाल कुछ इस तरह से है कि 2001 से 2021 के 20 सालों के दौरान अफगानिस्तान की मईशत जंगी वसाइल और मुनशियात पर मुनहसर रही। मगर 2014 में अमरीका और साबिक शुमाली इत्तेहाद के दरमियान दो तरफा सिक्योरिटी मुआहदे के बाद अमेरिका इमदाद के नाम पर अफगानिस्तान को तकरीबन $3 अरब सालाना फराहम करता रहा। तालिबान के इक़्तिदार संभालने के बाद अब यह सिलसिला ना सिर्फ रुक गया है, बल्कि अमेरिका अफगानिस्तान सेंट्रल रिजर्व बैंक के तकरीबन $9 अरब पर मुश्तमिल ज़खायर भी जब्त या मुंजमद कर चुका है। अमेरिका का इस सिलसिले में मौक़िफ़ है कि अगर तालिबान अफगानिस्तान के तमाम फ़रीक़ैन पर मुश्तमिल इज्तिमाई हुकूमत बना ले और ख़वातीन को मगरिब के बयान करदा हुकूक मुहैया कर दे तो वह मुंजमद ज़खायर अफ़गान हुकूमत के हवाले कर सकता है। अमरीकी न्यूज़ वेबसाइट वॉइस ऑफ अमेरिका की रिपोर्ट के मुताबिक अशरफ गनी हुकूमत के आखिरी साल अफ़गान हुकूमत का 75% बैरूनी इमदाद पर मुश्तमिल था, जबकि उस साल अफ़गान हुकूमत का टोटल बजट $5.5 अरब था। अक़वाम मुत्तहदा के इदारे कोऑर्डिनेशन ऑफ ह्यूमैनिटेरियन अफेयर्स की रिपोर्ट के मुताबिक अफ़गानिस्तान को साल 2021 में मुख्तलिफ प्रोग्राम्स के तहत $1.7 अरब की इमदाद मुहैया की गई। आलमी पाबंदियों और इन तमाम मौशी मसाइल के बावजूद तालिबान ने दिसंबर 2021 से जून 2022 के दौरान $85 करोड़ का रेवेन्यू हासिल करके सारी दुनिया को हैरान कर दिया। वाज़ेह रहे कि $85 करोड़ में से 56% सिर्फ कस्टम ड्यूटी की मद में हासिल किए गए। अमरीकी जरीदे द इकोनॉमिस्ट के रिसर्चर डेविड मेन्सफील्ड, जो गुज़िश्ता 25 साल से अफ़गान मईशत पर नज़र रखे हुए हैं, इनके मुताबिक तालिबान ने महसूल चुंगी की मद में $25 करोड़ का रेवेन्यू हासिल किया। द इकोनॉमिस्ट के मुताबिक अमरीका, यूरोपीय यूनियन और अक़वाम मुत्तहदा और दीगर आलमी पाबंदियों की वजह से तालिबान हुकूमत का 2022-23 का सालाना बजट $2.6 अरब खसारे का शिकार है। नाज़रीन, जहाँ तालिबान हुकूमत के हवाले से एक और अहम तरीन वाक़या ताशकंद कॉन्फ्रेंस का जिक्र करना ज़रूरी है। तालिबान हुकूमत जुलाई 2022 में उज़्बेकिस्तान के दारुल हुकूमत ताशकंद में मुनक़्क़िद होने वाली 30 ममालिक पर मुश्तमिल बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस के नताइज से खासे मुतमईन नज़र आते हैं। इस कॉन्फ्रेंस में अफ़गानिस्तान में पाकिस्तान के नुमाइंदे ख़ुसूसी मोहम्मद सादिक का कहना था कि अमेरिका समेत कई ममालिक की जानिब से मुंजमद किए गए अफ़गान असासों की बहाली इस मुश्किल मरहले पर अफ़गान मईशत के लिए बहुत अहम है। इसलिए पाकिस्तान
بین الاقوامی برادری پر زور دیتا ہے کہ قحط کے شکار افغان عوام کو ان کا حق دیا جائے۔ اس موقع پر پاکستان کے نمائندے نے ایک بار پھر طالبان حکومت کے بارے میں اپنی پالیسی اس موقع پر بھی واضح کرتے ہوئے دیگر شرکاء کی طرح وسیع البنیاد حکومت کا کوئی مطالبہ نہیں کیا۔ ویسے پاکستانی نمائندے کی تقریر طالبان کے لیے اس حوالے سے باعث اطمینان ہوگی کہ کانفرنس میں میزبان ازبکستان سمیت اکثر شرکاء نے وسیع البنیاد حکومت کا مطالبہ کیا۔ اور اب میں بات کرنا چاہوں گا صلیبی و صہیونی ایجنٹ، اسلامی دنیا کا ناسور اور اسلامی دنیا کے لیے غیر متعلقہ غیر ضروری شخصیت ملالہ یوسفزئی کی، جس نے طالبان حکومت کا 1 سال مکمل ہونے پر اپنے ٹویٹر پیغام میں طالبان کے اقتدار کو تاریکی کا 1 سال قرار دیتے ہوئے کہا کہ یہ سال افغان لڑکیوں اور خواتین کے خوابوں کے چکناچور ہونے کا سال ہے۔ اس نے مزید کہا کہ افغان عوام آزادی اور وقار کے لیے اپنی امیدوں کو نہیں ہاریں گے، ہم اپنی آواز اٹھانے کا سلسلہ جاری رکھیں گے، جس سے عالمی اور مسلمان لیڈرز زیادہ دیر تک نظریں نہیں چرا سکتے۔ اس پر میں اتنا ہی کہوں گا کہ بھئی ملالہ تو کون، خامخواہ تو جانتی کیا ہے۔ خیر دوستو، اب آگے بڑھتے ہیں آج کی گفتگو کے مرحلہ وار کنکلوژن کی جانب۔ امریکہ سمیت ساری دنیا پہلے دن سے طالبان سے مطالبہ کر رہی ہے کہ افغان طالبان ملک کے دیگر تمام گروہوں کو ملا کر متفقہ حکومت بنائیں۔ میرا امریکہ، نیٹو، یورپی یونین اور اس کے اسلام مخالف سبھی اتحادیوں سے یہ سوال ہے کہ اگر طالبان نے آپ کی یہی بات ماننا ہوتی تو پھر 20 سال تک جنگ میں رہنے اور لاکھوں شہادتیں دینے کا آخر مقصد کیا تھا؟ میرا امریکہ اور اس کے اتحادیوں سے دوسرا سوال ہے کہ اگر صدام حسین کی سربراہی میں عراق پر سنیوں کی حکومت ناجائز تھی، جسے ہٹا کر آپ نے اہل تشیع کو اقتدار پر لا بٹھایا، تو پھر دیگر نسلی گروہوں کے مقابلے میں اکثریتی پشتون نسل سے تعلق رکھنے والے طالبان کی حکومت ناجائز کیسے ہو گئی؟ سیدھی سی بات ہے، عالم کفر پر مشتمل اسٹیبلشمنٹ کو افغانستان کے اندرونی اور بیرونی معاملات میں مداخلت کے لیے شمالی اتحاد کی شکل میں غدار یا پراکسی چاہیے، جو صرف افغان طالبان کے ہوتے ہوئے اسے میسر نہیں آ سکتی۔ اور اب بات ہو جائے افغان خواتین کے حقوق کی۔ وہ عفت مآب اور مظلوم خواتین، پہلے جن کی کوکھ 10 سال تک سوویت یونین اور اس کے اتحادی انڈیا نے اجاڑی، اور اس کے بعد 20 سال تک امریکہ، نیٹو اور ایک بار پھر انڈیا نے ان سب کے ساتھ مل کر اجاڑی، اور یہ اب سب مل کے انہی افغان خواتین کے ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں۔ اس سلسلے میں جولائی 2022 میں کابل میں منعقد ہونے والے علماء کانفرنس میں کابل صوبے سے علماء کی نمائندگی کرنے والے شیخ الحدیث فقیر اللہ فائق نے انڈیپینڈنٹ اردو سے بات کرتے ہوئے کہا، کمائی کی ڈیوٹی مرد کی ہے، خاتون کی نہیں۔ اگر خاتون اپنی مرضی سے نوکری کرنا چاہے تو شرعی پردے میں رہ کر سکتی ہے۔ اب ذرا اس ڈیمانڈ کے پیچھے چھپی عالم کفر کی خباثت پر بھی بات ہو جائے۔ انسانی حقوق دراصل عالم کفر کا اسلامی دنیا کے اندرونی معاملات میں مداخلت کرنے کا ایک ٹول ہے، ایک آلہ ہے۔ اگر انہیں واقعی انسانی اور خواتین کے حقوق کا کوئی پاس ہوتا تو آج فلسطین، انڈیا اور کشمیر میں ظلم اور بربریت نہ ہو رہی ہوتی۔ مغرب عورتوں کے حقوق کی آڑ میں 50% آبادی پر مشتمل افغان خواتین کو قدامت پرست معاشرے میں افغان مردوں کے سامنے کھڑا کر کے افغان معاشرے کو ابتری میں مبتلا کرنا چاہتا ہے۔ آج کی بحث کا حاصل گفتگو یہ ہے کہ ماضی میں ہم مسلمانوں کے زیر نگیں رہے صلیبی، صہیونی اور ہندو نہیں چاہتے کہ افغانستان میں حقیقی اسلام کا بھی تجربہ کامیاب ہو، جو عالم اسلام میں تقلید اور عالم اسلام کی کفر سے آزادی کا باعث بنے۔ اللہ سارے عالم اسلام کا حامی و ناصر ہو۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد